चिन्योट में डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद हुसैन की ज़ेर सदारत जायजा इजलास, वैक्सीनेटर्स की कारकर्दगी और वैक्सीन पर ब्रीफिंग। 1 से 15 माह के बच्चों को बरवक्त वैक्सीन देने के लिए इकदाम किए जाएं। सूरज को जलाल आ गया। फैसलाबाद में रवा साल का गर्म तरीन दिन। लू के थपेड़े, पारा 44 डिग्री रहा। डॉक्टर्स की लोगों को घरों में रहने की तलकीन। शहर में ठंडे मशरूबात की मांग में इजाफा। गर्मी की लहर चंद रोज और जारी रहेगी। फैसलाबाद में 90 करोड़ रुपए का अवामी मंसूबा हुकूमती तवज्जो का मुंतजर। NA 106 के 24 देहातों को गैस फराहमी का मंसूबा ठप। मंसूबे की मंजूरी गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में दी गई। सिटी 41 की बार बार निशानदेही पर चिन्योट इंतजामिया जाग उठी। शहर की खस्ताहाल सड़कों की मरम्मत शुरू। लाहौर रोड, चिन्योट रोड और सब्जी मंडी चौक समेत मुतादिद सड़कों का पैचवर्क जारी है। टोबा की आवाम के लिए अच्छी खबर। शोरकोट रोड की तामीर का दोबारा आगाज कर दिया गया। मंसूबे पर 5 करोड़ लागत आएगी। यूनिवर्सिटी ऑफ झंग में नए कोर्सेज का आगाज। पंजाब हुकूमत से 31 करोड़ 40 लाख के फंड्स मांग लिए गए। पहले से 12 कोर्सेज जारी। आइंदा साल 10 मजीद शुरू किए जाएंगे। यूनिवर्सिटी का ऑपरेशनल बजट 47 करोड़ 50 लाख मंजूर। फैसलाबाद इंतजामिया की गफलत। शहरियों के लिए बने पार्क्स की रोशनियां मांद पड़ गई। 150 से ज्यादा पार्क बिजली से महरूम। बिजली न होने से पानी भी नायाब। उधर चिन्योट में ग्रीन पार्क मंसूबा खटाई में बढ़ गया। पार्क खस्ताहाली का शिकार। शहरियों का पार्क की हालत बेहतर करने का मुतालबा। फैसलाबाद में म्यूनिसिपल की लापरवाही। नवाज पार्क के रहायशियों का सीवरेज मसला हल न हुआ। ताफून और मच्छरों की बहुतात ने जीना मुहाल कर दिया। चिन्योट इंतजामिया की गफलत। मोहल्ला रहमानाबाद का कब्रिस्तान कचरा कुंडी में तब्दील। कब्रें खस्ताहाली का शिकार हो गईं। मातहत अदालतों के जजेस के तकर्रुर और तबादले। सीनियर सिविल जज आबिद अली, सिविल जज इश्तियाक अहमद और सिविल जज मजहर इकबाल फैसलाबाद में तैनात। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज फरहान नबी का समुद्री तबादला। सिविल जज आसिफ इकबाल और सिविल जज मोहम्मद अफजल को लालियां तैनात कर दिया गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। फैसलाबाद जिला भर के प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की कार्रवाइयां। ओवर चार्जिंग पर 43 ग्राम फरोशों को 57,500 रुपए जुर्माना। 2 दुकानदारों को गिरफ्तार किया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली ने शहर की कई मार्केटों का दौरा किया। जायद कीमत वसूल करने पर दुकानदारों को मौके पर ही जुर्मानों की सजा सुना दी। चिन्योट में कमर तोड़ महंगाई। आटे की कीमत में इजाफा। तंदूर और होटल मालिकान ने रोटी की कीमत 8 रुपए कर दी। हुकूमती पॉलिसी से शहरी नाला। कहते हैं कि पेट पालना मुश्किल हो गया। हुकूमत ने महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा कर दिया। झंग में किसानों का DC दफ्तर के बाहर एहतजाज। शुगर फैक्ट्रीज कंट्रोल एक्ट और खाद की बढ़ती कीमत पर इजहार तशवीश। कहते हैं शुगर एक्ट में तरमीम से किसान परेशान हैं। हुकूमत ने मुतालबात ना माने तो एहतजाज का दायरा कार बढ़ाएंगे। नर्सिंग स्टाफ का लाइड अस्पताल। फैसलाबाद को 32 लाख का टीका। तबादलों के बावजूद तनख्वाहें वसूली करती रही स्टाफ नर्स। राफे के साथ कौन कौन मुलविस। इंक्वायरी शुरू। AMS एडमिन डॉक्टर अकरम चीमा के मुताबिक नर्स से 9 लाख रुपए रिकवर कर लिए। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जावेद अशरफ ने कत्ल केस का फैसला सुना दिया। पुलिस एहलकार के कत्ल में मुलव्विस मुलजिम को उम्र कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सजा। मुलजिम इम्तियाज अहमद के खिलाफ थाना सदर पुलिस ने 2009 में कत्ल का मुकदमा दर्ज किया था। फैसलाबाद में सेल्स टैक्स चोरी केस में वीविंग फैक्ट्री के मालिक की गिरफ्तारी का मामला। गिरफ्तार मुलजिम खालिद महमूद स्पेशल कस्टम कोर्ट में पेश। मुलजिम 11 दिन के जिस्मानी रिमांड में LPR के हवाले। खालिद महमूद पर 4 करोड़ रुपए सेल्स टैक्स चोरी का इल्जाम है।
فیصل آباد میں امتحانی اسٹاف کے لیے کورونا ویکسین لگوانا لازمی قرار، ویکسینیشن نہ کروانے والے اساتذہ کی ڈیوٹیاں نہیں لگیں گی۔ ادھر بورڈ نے امتحانات کے انعقاد کے لیے تعلیمی اداروں سے مدد مانگ لی، سینٹرز بنانے کے لیے SOPs کے تحت انتظامات مکمل رکھنے کی ہدایت۔ کورونا کے پھیلاؤ کا خدشہ، اسکول میں صفائی اور اینٹی ڈینگی سرگرمیاں کرنے کا حکم، گھاس کی کٹائی اور پانی کی نکاسی سمیت اینٹی ڈینگی اقدامات پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا۔ توبہ کارکردگی میں پھر بازی لے گیا، شعبہ صحت میں پہلا نمبر، ماہ اپریل کی رپورٹ جاری کر دی گئی۔ CO ہیلتھ ڈاکٹر کاشف باجوہ کی ٹیم کو مبارکباد، کہتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر عمر جاوید سمیت پوری ٹیم کی محنت اور کاوش سے سرخرو ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ فیاض محل کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کا اجلاس، ترقیاتی اسکیموں سمیت اہم منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ فیاض محل نے کہا، عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ فیصل آباد میں خدمت آپ کی دہلیز پر کے تحت ہفتہ صفائی مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ 7 روز میں شہر کی مکمل صفائی کرنے کا عزم، ڈپٹی کمشنر محمد علی نے مہم کا افتتاح کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر تاندیا والا نے خدمت آپ کی دہلیز پر مہم کا افتتاح، چک 411 آبادی اٹوال سے کوڑا اٹھوا دیا گیا۔ پرویز اختر اور CO تحصیل کونسل کی شرکت، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ عثمان سکندر نے افتتاح لاری اڈے سے کوڑا اٹھوا کر کیا۔ ٹیون میونسپل کمیٹی سمیت دیگر عملے کی شرکت۔ حکومت پنجاب کے پروگرام خدمت آپ کی دہلیز پر کا آغاز، چنیوٹ، گوجرا، بوانا اور لالیم میں ہفتہ صفائی مہم شروع، کچرے اور عمارتی ملبے کے ڈھیر اٹھانے کا کام جاری، شہریوں کے مسائل فوری حل کیے جائیں گے، کوتاہی برداشت نہیں ہوگی، انتظامیہ کی عملے کو ہدایت۔ فیصل آباد کے باسیوں کی سنی گئی، ویسٹ مینجمنٹ شہر کو صاف ستھرا بنانے کے لیے پرعزم، انتظامیہ نے علماء کرام سے تعاون مانگ لیا، خطبوں میں صفائی کی اہمیت پر زور دینے کی درخواست۔ فیصل آباد پیڈمک میں ویونگ سیکٹر کی جگہ کی منسوخی بحال کر دی گئی، پروڈکشن شروع نہ کرنے کی وجہ سے اراضی منسوخ کی گئی تھی۔ احتشام جاوید سے ویونگ سیکٹر کے نمائندگان کی ملاقات میں فیصلہ، چودھری نواز، رانا اظہر اور دیگر نمائندوں نے شرکت کی۔ نائجیرین کمیونٹی پاکستان کے وفد کی فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت آمد، صدر چیمبر حافظ احتشام جاوید سے ملاقات کی، حوزری سمیت دیگر شعبوں میں باہمی تعاون پر گفتگو، وفد کی جانب سے ایکسپورٹس میں دلچسپی کا اظہار، صدر چیمبر کے مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ پرنسپل گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی فار ویمن جڑاوالا کی صدر چیمبر حافظ احتشام سے ملاقات، ٹیکنیکل ایجوکیشن کے فروغ اور انڈسٹری کے تعاون پر تبادلہ خیال، مزمل سلطان، شبیر حسین چاولہ کی بھی شرکت۔ توبہ انتظامیہ آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے متحرک، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد مدثر کی زیر صدارت محکمہ پاپولیشن کے ساتھ اجلاس، بچوں کے والدین کو مدعو کر کے آبادی پر آگاہی دی جائے گی۔ ٹریفک کے بڑھتے حادثات اور ان کا سدباب، توبہ میں موٹر وے پولیس کی جانب سے تقریب کا انعقاد، ایڈیشنل IG پنجاب محمد زبیر ہاشمی کی افسران سمیت شرکت۔ اور فیصل آباد میں علی زیب فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام بلڈ کیمپ کا انعقاد کیا گیا، اہلکاروں کی بڑی تعداد نے تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے خون عطیہ کیا، SSP پیٹرولنگ کا بلڈ کیمپ کا دورہ، بولے کہ بچوں کی جان بچانے کے لیے اہلکاروں کا جذبہ قابل تحسین ہے۔